हेलो अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है सब के? ठीक है, उम्मीद है यही कि आप सभी ठीक होंगे और नेक तमन्नाएँ हमेशा की तरह आज भी आपके साथ ही हैं। तो आज हम आपके लिए एक वीडियो लेके हाज़िर हुए हैं, जिसका मकसद है कि आपको, अगर आप बिज़नेसमैन हैं या बिज़नेस करते हैं या बिज़नेस की फ़ील्ड में इंटर होना चाहते हैं, तो इस फ़ील्ड में इस वीडियो को देखने के बाद आप यकीनन कोई कारोबार करने के बारे में यकीनन सोचेंगे कि कारोबार करना है और कारोबार को कैसे बेहतर से बेहतर तौर पे करना है और उसको बिल्ड कैसे करना है। इसी स्ट्रेटजी के बारे में बात करेंगे हम इस वीडियो में कि अगर आपके पास फ़र्ज़ करेंगे, अगर आपके पास एक शॉप है या कोई कारोबार है जो कि स्मॉल लेवल पे है, तो उसको बढ़ाने के लिए आपको फ़र्ज़ करें कि आपके पास एक शॉप मौजूद है और कोई भी शॉप हो सकती है, वो कपड़े की दुकान हो सकती है, वो शूज़ की दुकान हो सकती है, वो ग्रॉसरी की दुकान हो सकती है, वो मोबाइल की शॉप हो सकती है, वो कोई भी किसी भी किस्म का स्मॉल बिज़नेस आपके पास हो सकता है। तो जिसको इन्वेस्टमेंट तो आपके पास बहुत ही कम होगी, तो इसको इंक्रीज़ करना, तो आपको कुछ लोग ये कहते हैं कि कारोबार को बढ़ाने के लिए जगह भी ज़्यादा होनी चाहिए। अगर आपका बड़ा कारोबार करना चाहते हैं तो इसके लिए जगह भी ज़्यादा होनी चाहिए। लेकिन कुछ ये भी कहते हैं कि अगर जगह ज़्यादा नहीं भी है तो आप बड़ा कारोबार किया जा सकता है। तो इसका मेथड ये हो सकता है कि अगर आपके पास जगह कम है तो आप अपनी जो चीज़ें इंक्रीज़ हो जाती हैं, जो बढ़ जाती हैं, आपके वैल्यू से, आपके वॉल्यूम से बढ़ जाती हैं चीज़ें, वो उनको साइड पे करें। साइड पे करने के बाद आप उनको अलहदा रखें। अलहदा रखने के साथ आप उनकी मार्केटिंग कर दें। मार्केटिंग पे खुद चले जाएँ या किसी से भी मार्केटिंग करवा लें, तो वो आपका साइड पे काम एक सर्कल में आपके चलता रहेगा। तो इसके जो शाम को जो भी एवरेज आएगी, तो उसकी भी एवरेज लगा सकते हैं, और जो अंदर शॉप के अंदर जो आपकी डील्स और बिज़नेस हो रहा है वो भी होता रहेगा और मार्केटिंग के थ्रू भी होता रहेगा। बिज़नेस में ये चीज़ें दोनों ही अहम हैं कि आपके पास मार्केटिंग भी होनी चाहिए, वो आपके सेल्स सर्विसेज भी होनी चाहिए। यानी कि दुकान के अंदर हैं तो सेल्स सर्विसेज कर रहे हैं, और फील्ड में आ गए तो मार्केटिंग कर रहे हैं। लेकिन दोनों का मकसद ये सेल्स आनी चाहिए कि सेल्स करनी कैसे है और उसको सेल्स को बढ़ाना कैसे है। तो अगर सेल्स बढ़ाएंगे नहीं तो आपके बिज़नेस बड़ा नहीं होगा। कुछ ये भी कहते हैं कि अगर आपके पास जगह ज़्यादा है तो उसको फिर तो आपके पास काफ़ी वो एवरेज है कि आप बड़ा एक बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं। कि अगर आपके पास काफ़ी सारी बड़ी जगह है, उसमें आपके पास चीज़ें आती जाती हैं, तो आपका कैश फ्लो में है, तो उसको रखते जाएं, तो उसको बढ़ाते जाएं और उसको अलग-अलग जगहों पे डिस्ट्रीब्यूट करके हर चीज़ की अलग कैटेगरी बना के और उनको हर किस्म की वैरायटी को शो करके, तो आप इसको कर सकते हैं। तो इसी तरह से फिर और भी चीज़ें होती हैं कि मार्केटिंग क्या है, सेल्स क्या है, और उसमें काफ़ी सारी कस्टमर डीलिंग भी आ जाती है। और कस्टमर डीलिंग का ये नहीं है कि अपनी सेल्स ही करनी है, तो उनको एक सूटेबल इन्वायरमेंट फ्राहम कर देना ही भी आपको, अगर आपको कस्टमर को लाना चाहते हैं तो बड़ी अहम चीज़ है कि आप जो भी शॉप है या जो भी जगह है जिस पे आप कारोबार कर रहे हैं, तो उस पे आपने एक सूटेबल इन्वायरमेंट क्रिएट कर देना है, ताकि लोग आराम के साथ बैठ सकें। उनको बेशक चीज़ ना भी लेनी हो तो फिर भी बैठ सकें। तो इससे फ़ायदा ये होगा कि उठने लगा कस्टमर, तो आप उसके ज़हन में आ सकती है बात कि मैं ये चीज़ ख़रीद लूँ, मैं ये चीज़ ख़रीद लूँ, ये चीज़ ख़रीद लूँ। उसके ज़हन में यकीनन आएगा। 4 बैठे होंगे, एक के ज़हन में आ जाएगा। इस तरह फिर, लेकिन ये भी ध्यान रखना है कि ज़्यादा उनको बैठने नहीं देना, ज़्यादा लोग नहीं बैठें, क्योंकि वो जो रियल कस्टमर्स हैं उनको डिस्टर्ब कर सकते हैं। रियल कस्टमर डिस्टर्ब ना हो, लेकिन वो जो कस्टमर हैं, जो कस्टमर बन सकते हैं, आपको लगता है कि कस्टमर बन सकते हैं, उनको
اگر اس نے نہیں بھی چیز لینی تو انہیں کہیں کہ آپ بھائی صاحب آپ ادھر بیٹھ سکتے ہیں، اب یہ بیٹھ جائیں، آپ وہ اخبار پڑھیں یا یہ کریں، وہ اپنا کام کرے گا۔ اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ اس کے ذہن میں بات آ جائے کہ یہ میں نے چیز لینی تھی، یہ لے جاؤ۔ اور بھی جو بھی چیز آپ کو بہتر لگتی ہے تو آپ نے وہ چیزوں کو اپلائی کر کے اپنے بزنس کو ایکٹیویٹ کرتے جانا ہے۔ ایکٹیویٹ کرنے کا بہت سے سلوشنز ہو سکتے ہیں، لیکن ایکٹیویٹ کرنے کا کچھ سوشل میڈیا کے تھرو بھی آپ ان کو ایکٹیویٹ کر سکتے ہیں۔ ان کو سوشل میڈیا پہ پیج بنا کے، فیس بک پہ پیج بنا کے، یا مختلف طرح سے ان کو پیج بنا کے، لیکن جو آپ نے یہ بھی چیز کرنی ہے کہ جاب رکھے ہوئے ہیں، جو آپ نے ملازم رکھے ہوئے ہیں، وہ ان سے بھی کام لینا ہے۔ وہ کام کریں گے، ان کو ایک انگیج رکھنا ہے کہ یہ کام کر لیں، یہ کام کر لیں، لیکن ان کو یہ بھی نہیں کرنا کہ ان کو تھکاوٹ ہونے لگ جائے۔ وہ کہیں گے بس نہیں یار، یہ نہیں کرتے، وہ نہیں کرتے، یہ نہیں کرتے، لیکن ان کو ایک سٹریم پہ لے کے آنا ہے کہ ان کو بھی ان کو ذمہ داری کا احساس ہو کہ یہ بھی کرنا ہے، وہ بھی کرنا ہے۔ تو اس طرح سے پھر آپ کا کسٹمر بھی انکریز ہوگا، آپ کا بزنس بھی انکریز ہوگا۔ تو پھر آپ نے ان کو کنسسٹنسی بنانے کی کوشش کرنی ہے۔ تو اس طرح سے پھر آپ نے گو تھرو ہوتے جانا ہے ہر چیز کے ساتھ، جو کہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ اپنے بزنس کے ساتھ کر سکتے ہیں، کیونکہ جیسے دن گزریں گے تو آپ کو کچھ نئی باتوں کا پتہ چلے گا۔ تو آپ نے ان کو باتوں کو اڈاپٹ کرتے جانا ہے، جو ویک پوائنٹس ہیں ان کو سولو کر کے، ویک پوائنٹس کو سولو کر کے اسٹرانگ پوائنٹس بنا دینا ہے، یا ان کو ویک پوائنٹس کو ویسے ترک کر کے تو اس طرف چلے جانا ہے۔ جو بہتر پازیٹیو پوائنٹس ہیں، پازیٹیو انڈیکیشنز ہیں، وہ ان کو بے شک اپنے پیج پہ لکھ سکتے ہیں یا کہیں بھی لکھ سکتے ہیں، تو ان کو آپ نے پھر اڈاپٹ کر کے آپ نے چلنا ہے۔ تو اس طرح سے پھر بزنس ایک بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے اگر آپ کرنا چاہتے ہیں، لیکن آپ کو کرنے کے لیے بہت ہی ریئل اسٹیٹ پہ جانا پڑے گا۔ ریئل اسٹیٹ پہ جانے کے لیے آپ کو کچھ نیو آئیڈیاز کو سمجھنا پڑے گا۔ سمجھ کے ہی آپ نے اپنے مائنڈ کو براڈ کر کے اس کو، لیکن اتنا بھی براڈ نہیں کرنا کہ آپ کسی کی بات سننے پہ نہ آئیں۔ ہر چیز آپ نے جو بھی کوئی کہتا ہے اس کی بات سنیں لازمی، لیکن جو آپ کا مائنڈ کہتا ہے ان کو ریویو کریں۔ ریویو کرنے کے بعد آپ نے کوئی میئر اڈاپٹ کرنا ہے، لیکن جو بھی چیز بہتر سے بہتر طور پہ آپ لے رہے ہیں، آپ کو لگ رہا ہے کہ ہو سکتی ہے، ان کو آپ نے یقیناً ایک دفعہ امپلیمنٹ کر کے دیکھنا ہے۔ تو اسی فیکٹر کے ذریعے آپ کا بزنس انکریز کرے گا۔ تو اگر نہیں انکریز کیا تو آپ ان کو سولو کر سکتے ہیں، ان پہ کچھ ترامیم کر سکتے ہیں، ان میں کچھ آئیڈیاز کو نئے لے کے آ سکتے ہیں۔ تو اس طرح سے پھر آپ نے چلنا ہے۔ بزنس یہ نہیں کہ ایک ہے کاروبار، ہزاروں قسم کے کاروبار ہیں لیکن ہماری یہی آپ کو سجیشن ہے کہ وہی کاروبار کریں جو کہ آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے لیے بہتر ہے۔ یہ نہیں کہ فلاں کو یہ بہتر لگتا ہے کاروبار، کیونکہ اگر آپ کو کاروبار بہتر نہیں لگتا، یہ فلاں قسم کا کاروبار بہتر نہیں لگتا، تو آپ 2-4 دنوں میں بور ہو جائیں گے، تو آپ کو بہتر نہیں لگے گا۔ تو آپ نے وہی کاروبار کرنا ہے جو آپ کو بہتر لگے، آپ کے مائنڈ کے قریب ہو اور آپ کی دل کے قریب ہو، تو اسی چیز کو آپ نے لے کے چلنا ہے۔ ہاں ٹھیک ہے۔ اور پھر آپ نے تمام چیزوں کو ون بائی ون سیکھنا ہے۔ سیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود رہ سکتے ہیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، اور ہمارے ساتھ نئے آئیڈیاز کو ریویو کر سکتے ہیں، اور جان سکتے ہیں کہ بزنس کی دنیا میں کون سا نیو ٹرینڈ آ رہا ہے اور کون سا ٹرینڈ نہیں آ رہا۔ تو نئی ویڈیوز میں ہم آپ کے لیے کوشش کریں گے کہ کچھ ایسے کمپلیکس ٹاپکس پہ بھی بات کریں
جن کو جاننا بہت ہی ضروری ہے۔ تو یہ بزنس کے بارے میں یہ تھی ہماری سیریز نمبر 1 کی فرسٹ ایپیسوڈ، اور ہم آئندہ اور بھی بزنس کے بارے میں ویڈیوز بنائیں گے۔ تو ہمارے چینل کو لائک کر دیں، شیئر کر دیں اور سبسکرائب کر دیں۔ تھینکس الاٹ فار یور ویڈیو۔